अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन इकराम, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल हदीस की दुनिया पर। आज हम फिर से एक बार हाजिर हैं एक नए वाक़यात लेके, जो कि मूसा अलैहिस्सलाम की है, जिन्हें अल्लाह ताला ने कुरान में सबसे ज़्यादा जिक्र किया है। अगर किसी कौम का कुरान में सबसे ज़्यादा जिक्र है तो वो बनी इसराइल का है। इसका कारण जानने के लिए हमें हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी और बनी इसराइल के हालात पर गौर करना होगा। लेकिन इससे पहले मैं आपसे गुजारिश करूंगी कि आप हमारे वीडियो में बने रहिए। बेशक कि हर वाक़यात हमारे लिए एक सबक है, और अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो आप अपने दोस्त अहबाब में भी शेयर करिए, और अगर चैनल पे आप नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि ऐसे ही फिर से नए वाक़यात लेकर मैं आपके पास हाजिर रहूंगी। तो चलिए चलते हैं बिना वक्त ज़ाया किए कि मूसा अलैहिस्सलाम मिस्र के उस दौर में पैदा हुए जब फिरौन की बादशाहत अपने चरण पर थी। वो खुद को रब कहता था और बनी इसराइल को अपना गुलाम बना रखा था। फिरौन ने एक काहिन की बात सुनी। उस काहिन ने एक भविष्यवाणी की कि तेरे बादशाहत को खत्म करने वाला एक बच्चा जन्म देने वाला है, जो कि तेरे तमाम बादशाहत को खत्म कर देगा। काहिन की बात पर यकीन करते हुए यह हुक्म जारी कर दिया कि बनी इसराइल के हर नवजात लड़के को मार डाला जाए। लेकिन अल्लाह की मर्जी कुछ और थी। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का जन्म इसी खौफनाक माहौल में हुआ। उनकी माँ ने अल्लाह के हुक्म से उनको एक संदूक में रखकर दरियाए नील में बहा दिया। अल्लाह ने नील नदी को हुक्म दिया कि वो उस बच्चे को फिरौन के महल तक पहुंचा दे। उसी दौरान मूसा अलैहिस्सलाम की जो एक बहन थी, वो उस दरिया के किनारे किनारे उस महल तक पहुंची और उसने ये खबर अपने माँ तक पहुंचाई। जब फिरौन की बीवी आसिया ने बच्चे को देखा तो उसका दिल उस पर ममता से भर गया, क्योंकि फिरौन की बीवी को औलाद नहीं थे। कहता तो खुद को वो खुदा था, लेकिन एक औलाद भी पैदा न कर सका। उसने फिरौन से कहा, यह बच्चा हमारी आंखों की ठंडक बनेगा, इसे मारना मत, मैं इसे अपना बेटा बना लूंगी, ये हमें कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा। आखिर फिरौन भी एक मर्द था और उसकी बीवी के कहने में उसने उस बात को मान ली, यानी आसिया की बात मान ली गई। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम फिरौन के महल में पले बढ़े। अल्लाह ने उनके दिल में खास समझ और ताकत दे दी थी, और एक दिन महल में दूध पिलाने वाली दाई की तलाश शुरू हुई, क्योंकि मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी माँ के दूध को पहचान लिया था, इसीलिए वो किसी भी दाइया का दूध नहीं पी रहे थे। तब उनकी वही बहन जो उनके पीछा करते हुए महल तक पहुंची थी, उसने सुझाया, एक ऐसी औरत है जो इस बच्चे को दूध पिला सकती है। ये बात सुनकर फिरौन ने उस औरत को अपने महल में बुलाया, और वो औरत कोई और नहीं, खुद हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की माँ थी। अल्लाह ने इस तरह एक माँ को अपने बेटे से फिर से मिला दिया, और करिश्मा अल्लाह का इतना बड़ा हुआ, जो दुश्मन बना था मूसा अलैहिस्सलाम की जान का, आज उसी के घर में शान शौकत से मूसा अलैहिस्सलाम और उनकी अम्मी को रख लिया गया। ऊपर से मूसा अलैहिस्सलाम की अम्मी को दूध पिलाने का उज़र भी मिलता रहा। इसी तरह वो वहाँ पर पलते बढ़ते रहे। जब जवानी की हालत में पहुंचे पर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम बनी इसराइल के दुखों को महसूस करने लगे। एक दिन उन्होंने देखा कि एक मिस्त्री बनी इसराइल के एक व्यक्ति को जुल्म कर रहा है। मूसा अलैहिस्सलाम को यह हरगिज बर्दाश्त न हुआ। मूसा अलैहिस्सलाम ने उसे रोकने की बहुत कोशिश की और गुस्से में मुक्का मार दिया। उस मुक्के से मिस्त्री की मौत हो गई। ये खबर फिरौन तक पहुंची। अल्लाह ने मूसा अलैहिस्सलाम के लिए रास्ता खोल दिया। उस वक्त एक शख्स ने उन्हें आकर बताया कि फिरौन ने तुम्हें गिरफ्तार करने का हुक्म दे दिया है। मूसा अलैहिस्सलाम ने मिस्र को छोड़ने का फैसला किया। फिरौन का महल छोड़कर मदियन की तरफ निकल पड़े। मूसा अलैहिस्सलाम मदियन पहुँचे। उसके बाद उन्होंने देखा कुछ लोग एक कुएं के पास अपनी बकरियों को पानी पिला रहे हैं, लेकिन दो लड़कियां थीं जो अपनी बकरियों के साथ दूर खड़ी थीं। उन्होंने पूछा, तुम लोग क्यों खड़ी हो? लड़कियों ने जवाब दिया, हमारा बाप बूढ़ा है, इसीलिए हमें खुद यह काम करना पड़ता है। मूसा अलैहिस्सलाम ने उनकी मदद की और उनकी बकरियों को पानी पिलाया। जब वो लड़कियां घर लौटी तो अपने पिता हजरत शुएब अलैहिस्सलाम को मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में सब बताया। हजरत शुएब अलैहिस्सलाम ने मूसा अलैहिस्सलाम को अपने घर बुलाया। वहाँ एक उनकी मुलाकात हुई और फिर वहाँ से उनको एक नई जिंदगी का मोड़ मिला।
حضرت شعیب علیہ السلام نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا، میں اپنی ایک بیٹی کی شادی تم سے کرنا چاہتا ہوں، لیکن شرط ہے کہ تمہیں میرے ساتھ 8 سال تک کام کرنا ہوگا، اگر چاہو تو 10 سال کر سکتے ہو۔ موسیٰ علیہ السلام نے شرط کو منظور کر لیا۔ اس طرح وہیں رہتے ہوئے شعیب علیہ السلام کی ایک بیٹی سے شادی ہوئی۔ انہوں نے حضرت شعیب علیہ السلام کے ساتھ اپنی زندگی کے کچھ سال وہیں مدین میں گزارا۔ ایک وقت پورا ہونے کے بعد موسیٰ علیہ السلام اپنی پتنی کے ساتھ مصر سے لوٹنے لگے۔ راستے میں اللہ نے انہیں نبوت دی۔ انہوں نے ایک جلتی ہوئی جھاڑی سے آواز سنی جس میں اللہ نے انہیں اپنی قوم کو فرعون کے ظلم سے بچانے کا حکم دیا۔ مصر پہنچ کر موسیٰ علیہ السلام نے فرعون کو اللہ پر ایمان لانے کی دعوت دی، لیکن فرعون نے اسے ٹھکرا دیا اور موسیٰ کو جادوگر کہہ کر ان کا مذاق اڑایا۔ اس نے اپنے جادوگروں کو بلا کر مقابلہ بھی کروایا، لیکن موسیٰ علیہ السلام کی لاٹھی تھی جو اجگر بن جایا کرتی تھی اور جادوگروں کے جادو کو ختم کر دیا کرتی تھی۔ جادوگروں کو آخر میں سمجھ آ گیا کہ یہ اللہ کے رسول ہیں اور ہم ان سے مقابلہ نہیں کر سکتے۔ جادوگروں نے ایمان قبول کر لیا، لیکن فرعون نے ان کا بھی قتل کروا دیا۔ آخر میں موسیٰ علیہ السلام نے بنی اسرائیل کو مصر چھوڑنے کا حکم دیا۔ وہ راتوں رات کے اندھیرے میں نکل پڑے، لیکن فرعون اپنے لشکر کے ساتھ ان کا پیچھا کرنے لگا۔ راستے میں موسیٰ اور ان کی قوم کے سامنے دریا آ گئی۔ اب پیچھے فرعون کی لشکر تھی جو کہ بہت بڑی تعداد میں تھی، اور آگے جو تھا تو دریا تھی۔ اب بنی اسرائیل یہ حالات دیکھ کر پریشان ہو گئے اور موسیٰ علیہ السلام سے کہا، اب کیا کریں؟ موسیٰ علیہ السلام نے جواب دیا، میرا رب میرے ساتھ ہے، وہ راستہ ضرور دکھائے گا۔ اللہ کے حکم سے جب موسیٰ علیہ السلام نے دریا میں اپنی لاٹھی ماری تو دریا نے راستہ بنا دیا۔ اس طرح اللہ نے ان کے لیے دریا میں راستہ بنا دیا۔ بنی اسرائیل اس راستے سے گزر گئے، لیکن جب فرعون اور اس کا لشکر اس راستے پر چلا تو اللہ نے دریا کو پھر سے بحال کر دیا۔ فرعون اسی لشکر کے ساتھ اسی دریا میں ڈوب گیا۔ آخر اس کا انجام اس قدر برا ہوا کہ وہ اپنے آپ کو خدا کہتا تھا، لیکن خدائی کا کوئی دعویٰ اس کا کام نہ آیا۔ اللہ کے حکم کے آگے اس کا ایک نہ چلا، اور اللہ نے اس کو بہت موقع دیے ایمان لانے کے، لیکن وہ بندہ ایمان نہ لا سکا، اور اس کا حشر یہ ہوا کہ دریا میں اپنے تمام لشکروں کے ساتھ ڈوب گیا۔ اب فرعون سے بنی اسرائیل کو تو ہمیشہ کے لیے آزادی مل چکی تھی، لیکن ان کی امتحان کی گھڑیاں ختم نہیں ہوئی تھی۔ موسیٰ علیہ السلام نے انہیں اللہ کی راہ پر چلنے کا پیغام دیا، لیکن کیا بنی اسرائیل نے اس پر عمل کیا؟ کیا فرعون کے خاتمے کے بعد ان کے اندر صبر اور ایمانداری آئی؟ اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ملاقات حضرت ادریس علیہ السلام سے بھی ہوتی ہے۔ ان تمام واقعات کا بیان ہم اگلے ویڈیو میں آپ کے لیے پھر سے لے کر آئیں گے۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی مختصر سی ویڈیو جو کہ قرآن اور حدیث کے روشنی میں نے آپ کو بتانے کی کوشش کی۔ ان تمام واقعات اور سبقوں کو جاننے کے لیے ہماری اگلی ویڈیو کا انتظار کریں۔ بنے رہیے ہمارے ساتھ، کیونکہ کہانی ابھی ختم نہیں ہوئی ہے۔ تو تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے اور دعاؤں میں یاد رکھیے۔